फैसला आबाद में कोरोना के बढ़ते केसेस, लॉकडाउन के लिए इंतजामिया मुतहरिक। घंटाघर के आज बाजारों की दुकानें बंद करवा दी गई। झंग में स्मार्ट लॉकडाउन, इंतजामिया की जानिब से कारोबारी मराकज की बंदिश के लिए इकदाम। होटल्स पर सिर्फ पार्सल की सहूलत मुयसर, डाइनिंग हॉल्स को मुकम्मल बंद कर दिया गया। SOPs की बेएहतियाती, कोरोना के हमले बढ़ गए। डिवीजन भर में 24 घंटों के दौरान 135 केसेस रिपोर्ट हुए। फैसलाबाद में 90, चिन्योट 17, टोबा 17, झंग में 11 मरीजों का इजाफा। फैसलाबाद की अदालत में नायब कासिद का कोरोना टेस्ट मुस्बत आ गया, जबकि झंग के डिप्टी कमिश्नर और DPO दफातर में भी अमले का टेस्ट कराने का फैसला। चिन्योट की जिला इंतजामिया कोरोना का फैलाव रोकने के लिए मुतहरिक। जिला भर में जलसे, जुलूस, मजालिस और मजहबी महाफिल पर पाबंदी आयद। पीर महल और कमालिया में दुकानदारों को भारी जुर्माने कर दिए गए। मुतअद्दिद दुकानें सील। डिप्टी कमिश्नर फैसलाबाद ने SOPs की खिलाफ वर्जी पर स्मार्ट लॉकडाउन का इंदिया दे दिया। तालीमी इदारों को जुम्मे तक समाही और एंट्री इम्तिहानात लेने की इजाजत। फैसलाबाद समेत 7 अजला के मुख्तलिफ स्कूल्स में SOPs के तहत पेपर लेने का सिलसिला जारी। हायर एजुकेशन ने यूनिवर्सिटीज को 28 मार्च तक इम्तिहानात लेने की इजाजत दे दी। एक तरफ कोरोना के बढ़ते वार, दूसरी तरफ एक्टमरा इंजेक्शन नायाब। अलाइड अस्पताल इंतजामिया ने हुकूमत से 100 एक्टमरा इंजेक्शन मांग लिए। वाइस चांसलर ने 1 से 2 रोज में इंजेक्शन मिलने की नवीद सुना दी। चीनी की कीमत ने एक बार फिर सेंचुरी क्रॉस कर दी। रिटेल में चीनी कहीं 100 तो कहीं 103 रुपए से किलो में बेची जाने लगी। एक्स मिल रेट भी 95 रुपए किलो। शुगर डीलर्स की जानिब से मनमानी कीमत वसूल की जा रही है, आवाम की शिकायत। पेट्रोल और डीजल की कीमतें बरकरार रखने का फैसला। मट्टी का तेल 3 रुपए 42 पैसे, लाइट डीजल 2 रुपए 19 पैसे फी लीटर मजीद महंगा किया गया। वजारत खजाना ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में रद्दबदल का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। अंडे मजीद महंगे हो गए। फी दर्जन कीमत 180 रुपए तक जा पहुंची। 2 हफ्तों में 40 रुपए का इजाफा रिकॉर्ड। आवाम की कीमतों में कमी के लिए इकदाम की दुहाई। पंजाब हुकूमत का रमजानुल मुबारक में आवाम को बेहतर सहूलियात फराहम करने का अज़म। माह सयाम से कबल जखीरा अंदोजों और गराम फरोशों के खिलाफ क्रैकडाउन का फैसला कर लिया। कमिश्नर जंग की प्राइस कंट्रोल मैजिस्ट्रेट्स को भी हिदायत जारी। असिस्टेंट कमिश्नर एडमिनिस्ट्रेटर कमालिया मोहम्मद इरफान हंजरा का शुगर मिल का दौरा, स्टॉक को चेक किया। कहा कि मसनूई महंगाई और चीनी के स्टॉक करने वालों के खिलाफ सख्त एक्शन लिया जाएगा। चीनी की सरकारी रेट पर फरोख्त को यकीनी बनाया जा रहा है। फेस्को की जानिब से कोहिनूर सिटी प्लाजा का बिजली कनेक्शन काटने पर ताजिर सरापा एहतजाज। शदीद नारेबाजी की, कहते हैं SDO बात सुन रहे हैं, ना ही एक्सीएन। ताजरों से ज्यादा बिल वसूल किए जाते हैं। रेलवे कॉलोनीज में बिजली के बिल अदा न करने वाले मुलाजमीन हो जाएं तैयार। फेस्को के फेस्को को बल्क की बजाय डायरेक्ट सप्लाई के अहकामात। 30 अप्रैल तक रेलवे कॉलोनीज में मीटर लगाकर बिलिंग की डेडलाइन दे दी गई। तनख्वाहों में इजाफा किया जाए, स्पेशल और ग्रुप अलाउंस का भी मुतालिबा। फैसलाबाद में ऐप का मुलाजमीन मुतालिबात मनवाने पर सड़कों पर आ गए। मुलाजमीन की मुस्तकली समेत दीगर मुतालिबात पूरे होने तक एहतजाज जारी रखने का फैसला कर लिया गया। फैसलाबाद में FTA को 5 करोड़ 70 लाख की 6 सड़कों की मशरूत मंजूरी। कमिश्नर साकिब मन्नान की जेर सदारत डेवलपमेंट वर्किंग पार्टी का इजलास। डायरेक्टर डेवलपमेंट डॉक्टर नवीद औलख ने डिविजनल मंसूबों पर ब्रीफिंग दी। झंग म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन और जड़ावाला म्यूनिसिपल कमेटी की स्कीमें मुलतवी। पीर महल चक 671/12 में 2 करोड़ के तरक्याती मंसूबों का इफ्तिताह। तहरीक इंसाफ की MPA सोनिया अली रजा शाह ने इफ्तिताह किया। सिलाई सीनियर नायब सदर मेजर रिटायर्ड अहमद नवाज भी हमरा। सड़कें, सोलिंग और नालियां बनेंगी। स्कूल की इमारत अपग्रेड होगी।
محکمہ ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن کی جانب سے 2 سال بعد وہیکلز نمبر پلیٹ سے اجرا شروع. شہری گھر بیٹھے موٹر سائیکل، کار یا دیگر گاڑیوں کی رجسٹریشن کرا سکیں گے. ضلع بھر میں 1.5 لاکھ سے زائد نمبر پلیٹس کا معاملہ زیر التوا ہے. محکمہ زراعت مانیٹرنگ کی کاشتکار کو نجی سبزی منڈیاں بنانے کی اجازت. دیہی علاقوں میں کاشتکار ای پورٹل پر منڈی رجسٹرڈ کرا سکیں گے. جنگ کے کاشتکار بھی انفرادی یا اجتماعی طور پر منڈی بنا سکیں گے. پیشگی اجازت کی ضرورت نہیں پڑے گی. سوشل سیکیورٹی سے رجسٹرڈ صنعتی اداروں کے لیے خوشخبری. پنجاب حکومت کی ایمنسٹی اسکیم کے مطابق کاروباری حضرات کو 5.5 ارب روپے کا ریلیف. فیصل آباد کے صنعتکاروں نے سراہا. اولڈ ایج کی مد میں جرمانے معاف کرنے کی بھی اپیل. لاک ڈاؤن کے حوالے سے فیصل آباد کے تاجروں کا بڑا مطالبہ. ہفتہ اتوار کے بجائے جمعے اور ہفتے کو لاک ڈاؤن کرنے کا مطالبہ کر دیا. عباس حیدر شیخ کا کہنا ہے کہ فیصل آباد میں پہلے ہی جمعے کی چھٹی ہوتی ہے. ایکسپورٹرز کے لیے ایک کے بعد ایک مشکل کا سامان. مال میں حد مقدار سے زائد وسکوس پر آرڈرز واپس ہونے لگے. یون میں کاٹن کی کمی کو وسکوس کی مقدار بڑھا کر پورا کیا جا رہا ہے. پروسیسنگ سینٹر نے جواز پیش کر دیا. وزیر کلچر خیال احمد کاسترو ٹوبہ کی کالونیوں، ہسپتالوں اور مارکیٹس کی نگرانی کریں گے. وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے پرائز ٹیکنگ ڈیوٹی پر لگا دیا. صفائی ستھرائی، تھانوں اور لینڈ ریکارڈ دفاتر کا جائزہ بھی ذمہ داریوں میں شامل. ایکسائز فیصل آباد کے پراپرٹی انسپیکٹرز کی مبینہ کرپشن. کمرشل جائیداد کے ادا شدہ پراپرٹی ٹیکس کا ریکارڈ سسٹم سے ڈیلیٹ. 15 لاکھ روپے کا نوٹس بھجوا دیا. 5 لاکھ روپے رشوت طلب کرنے کا الزام. معاملہ سامنے آنے پر انکوائری کمیٹی قائم کر دی. گلی محلوں اور شاہراہوں پر پھرنے والے لاوارث افراد کی کفالت ہوگی. بچوں، خواتین اور خصوصی افراد کو متعلقہ اداروں کے حوالے کیا جائے گا. آر پی او فیصل آباد کے ضلعی پولیس سربراہان کو کارروائیوں کے احکامات جاری. آبادی درزی کو غیر معیاری سلائی مہنگی پڑ گئی. صارف عدالت کا 85,000 روپے جرمانہ ادا کرنے کا حکم. المعصوم ٹاؤن کی رہائشی خاتون نے تقریب میں پرانے کپڑے پہن کر جانے کا دعویٰ دائر کیا. لاہور ہائی کورٹ نے ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج چودھری محمد الیاس کی خدمات وفاقی حکومت سے واپس لے لی. ڈیپوٹیشن پر چیئرمین ڈرگ کورٹ فیصل آباد تعینات تھے. ڈسٹرکٹ جج کو مزید تقرری کے لیے لاہور ہائی کورٹ رپورٹ کرنے کی ہدایت. نوٹیفیکیشن جاری. ڈی پی او جھنگ کے خلاف توہین عدالت کی درخواست. لاہور ہائی کورٹ میں سماعت. عدالت نے ڈی پی او محمد سرفراز میر کو نوٹس جاری کرتے ہوئے 25 مارچ کو جواب طلب کر لیا. فیصل آباد میں 4 سالوں کے 18,215 مقدمات تاحال زیر تفتیش ہونے کا انکشاف. پولیس چالان پیش نہ کر سکی. پروسیکیوشن برانچ کا ایس ایس پی انویسٹیگیشن سے رجوع. پبلک پروسیکیوٹر نے چالان عدالتوں میں جمع کرانے کے لیے خط لکھ دیا. لاک ڈاؤن میں اسکول ٹیچرز کو تنخواہیں دینے کے احکامات کی خلاف ورزی. فیصل آباد کے نجی اسکولز مالکان نے انکوائری آفیسر کو ریکارڈ فراہم نہ کیا. سی ای او ایجوکیشن کا مامو کانجن کے 4 اسکول مالکان کو شو کاز نوٹس جاری. 17 مارچ کو طلب کر لیا. جنگ سمیت پنجاب کے اسکولز میں تعلیمی معیار جانچنے کے لیے LND ٹیسٹ التوا کا شکار. لٹریسی ٹیسٹ گزشتہ سال کورونا ایمرجنسی کے باعث منسوخ ہوئے. رواں سال بھی شروع نہ ہو سکے. بیشتر اسکولز کی بندش اور متبادل دن تعلیم کے باعث مشکلات. کورونا کے پیش نظر فیصل آباد کے تھیٹرز بھی بند. درجنوں خاندان بے روزگار. ڈیلی ویجز پر کام کرنے والے فنکاروں کا حکومت سے امداد کا مطالبہ. اب پاکستان سے بیرون ملک جانے والے کے لیے کورونا ٹیسٹ کرانا لازم نہیں. قطر ایئر لائنز نے کورونا SOPs پر نیا ہدایت نامہ جاری کر دیا. فیصل آباد سمیت پاکستان بھر سے بیرون ملک جانے والوں پر لاگو.
अब फैसलाबाद में भी परिंदों को कंप्यूटराइज्ड माइक्रो चिप लगेगी। वाइल्ड लाइफ ब्रीडिंग सेंटर गजवाला का नायाब नस्ल परिंदों को बचाने का मंसूबा। पहले मरहले में तजर्बाती तौर पर फेसनट और पी फाउल में चिप इंस्टॉल की गई। फैसलाबाद मेडिकल यूनिवर्सिटी में मुख्तलिफ अमराज से मुतल्लिक रिसर्च रजिस्ट्रेशन अंदराज के लिए ऑनलाइन सेमिनार का इनेकाद किया गया। वाइस चांसलर प्रोफेसर जफर अली चौधरी और प्रोफेसर पंजाब मेडिकल कॉलेज प्रोफेसर हिना आयशा समेत दीगर डॉक्टर्स ने शिरकत की। फैसलाबाद ईवान सनत व तिजारत में आज बिखरेंगे पंजाबी सकाफत के रंग। पंजाब कल्चर डे मनाने के लिए खसूसी इंतजामात। सूबाई वजीर ख्याल अहमद कासरो समेत कमिश्नर साकिब मन्नान भी शरीक। सदर चैम्बर एहतशाम जावेद की ज़ेर सदारत तकरीब का एहतमाम किया गया। ब्रिटिश हाई कमीशन पाकिस्तान के नुमाइंदों का गवर्नमेंट एमसी हाई सेकेंडरी स्कूल कोतवाली रोड फैसलाबाद का दौरा। नुमाइंदगान में शिराज शाहिद, मोहिब फारूकी और रिजवान आजम शामिल। स्कूल को मॉडल बनाने के लिए फंडिंग के इस्तेमाल का जायजा लिया। हुकूमत की तानफियावाला में बिलासूद कर्जे फराहम करने की तकरीर। पीटीआई रहनुमा अल्लाह गोरसी, हाजी बकाउल्ला और दीगर की शिरकत। 110 खानदानों में 35 लाख रुपए के चेक तकसीम किए गए। 5 ख्वाजा सराहों को 1200 रुपए माहाना वजीफा भी दिया गया। और सुपीरियर कॉलेज जंग में फन फेयर तालिबात ने रंगारंग टैबलोस पेश किए। डायरेक्टर कर्नल रिटायर्ड मोहम्मद रियाज की खुसूसी शिरकत। तालिबात को सराहा।